दूसरी जानिब पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के पीटीआई इंटर पार्टी और बल्ले का निशान वापस लेने के फैसले को मुअत्तल कर दिया। पीटीआई ने अदालत में इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ रिट दायर की और समाअत के बाद फैसला भी किया। मजीद देखते हैं पेशावर से आमिर जमील की रिपोर्ट। इलेक्शन कमीशन की जानिब से पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाबात कालेदम करार देने और बल्ले का निशान वापस लेने के फैसले को पीटीआई ने पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया और पेशावर हाई कोर्ट ने दरख्वास्त को समाअत के लिए भी मुकर्रर कर दिया। केस की समाअत जस्टिस कामरान हयात ने की। पीटीआई की जानिब से बैरिस्टर गौहर और अली जफर जबकि एडिशनल अटॉर्नी जनरल भी अदालत में पेश हुए। दोनों फरीकैन ने अपने दलाइल अदालत को पेश किए। अदालत ने दोनों जानिब से दलाइल सुनने के बाद फैसला सुनाते हुए इलेक्शन कमीशन का पीटीआई से बल्ले का निशान वापस लेने का फैसला मुअत्तल करते हुए इलेक्शन कमीशन समेत दीगर फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए। अदालत ने केस की समाअत 9 जनवरी तक मुलतवी कर दी। तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली जफर कहते हैं कि पीटीआई से गैर कानूनी और गैर आईनी ऑर्डर के जरिए बल्ले का निशान छीना गया। पीटीआई के खिलाफ साजिश हो रही थी। आज अदालत ने बल्ले का निशान बहाल कर दिया। हम बल्ले के निशान पर इलेक्शन लड़ सकते हैं। पेशावर हाई कोर्ट ने इंसाफ का सर ऊंचा किया। बैरिस्टर गौहर अली खान कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन पीटीआई का सर्टिफिकेट फौरी जारी करे। हम इलेक्शन प्रोसेस से बाहर नहीं हुए। उम्मीद है अगली समाअत पर इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर ही खत्म हो जाएगा। हमारी जगह कोई और हो तो इलेक्शन कमीशन से इस्तीफे का मुतालबा करता। पेशावर हाई कोर्ट के जज साहिबान ने अपनी जो ट्रेडिशन है उसको कायम रखते हुए हमेशा इंसाफ का सर ऊंचा किया है। इस हाई कोर्ट ने उस ट्रेडिशन को कायम रखते हुए आज जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का ऑर्डर था पीटीआई के खिलाफ, जिसमें सिंबल पीटीआई का जो बल्ला है वो ले लिया गया था, छीन लिया गया था, बल्कि मैं कहता हूं एक गैर कानूनी और गैर आईनी ऑर्डर के जरिए, उस ऑर्डर को, उस इलेक्शन कमीशन के ऑर्डर को सस्पेंड कर दिया है और साथ ये हुक्म फरमाया है कि जो हमारा सिंबल है वो हमें वापस किया जाए, रिस्टोर किया जाए। और हुक्म किया है कि हम अब उस बल्ले के मुताबिक अगली तारीख तक इलेक्शन लड़ सकते हैं। पेशावर हाई कोर्ट ने पीटीआई के खिलाफ, पीटीआई के सिंबल और इलेक्शन के खिलाफ, पीटीआई के पाकिस्तान में 70% सपोर्टरों के खिलाफ जो साजिश हो रही थी, अल्हम्दुलिल्लाह आज उस साजिश पे आखिरी केल अदलिया ने लगा दी है। वो साजिशें ख़त्म हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा सिर्फ पेशावर हाई कोर्ट ने सिंबल रिस्टोर नहीं किया बल्कि 25 करोड़ आवाम का एतमाद अदलिया पे रिस्टोर किया है। ये वही वाहिद अदलिया है जिस पे हमेशा हमें एतमाद रहा है कि हम अदलिया के पास जाएंगे, हम कानूनी आईनी जंग लड़ेंगे। हमारे साथ ज्यादतियाँ हो रही है, हमें दीवार के साथ लगाया जा रहा है, लेकिन हमने बारहा कहा था कि हमें अदलिया पे एतमाद है, हर जज पे एतमाद है और इंशाल्लाह अदलिया इंसाफ करेगी और आज अदलिया ने इंसाफ कर लिया है। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद बात करेंगे कुछ इलेक्शंस की। तो आम इंतखाबात के लिए उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल जारी है। लाहौर के हल्का NA 130 से नवाज शरीफ जबकि शहबाज शरीफ के PP 158 और PP 164 से कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का अमल मुकम्मल कर लिया गया। मोहम्मद इशफाक की रिपोर्ट देखिए। आम इंतखाबात के लिए जर्नल और ख़वातीन की मखसूस नशिस्तों पर कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल जारी है। मरियम औरंगजेब, हिना रबानी खर, सानिया आशिक, अज़मा बुखारी, हिना परवेज भट्ट के कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का अमल मुकम्मल। सबा सादिक, समीना खालिद घुरकी और ज़किया शाहनवाज समेत पीपल्स पार्टी और नून लीग की दीगर ख़वातीन के कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का अमल भी मुकम्मल कर लिया गया। हिना परवेज भट्ट ने कहा कि मुस्लिम लीग नून भारी अक्सरियत से कामयाब होगी। लाहौर के हल्का NA 130 से मियां नवाज शरीफ के कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल मुकम्मल हो गई। शहबाज शरीफ के PP 158 और PP 164 जबकि PP 158 से हमजा शहबाज के कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल उनकी लीगल टीम ने मुकम्मल करवाई। नवाज शरीफ समेत किसी के कागजात नामजदगी पर ताहाल कोई एतराज आयद न किया जा सका। बिलाल यासीन ने कहा कि नवाज शरीफ चौथी बार वजीर आजम बनेंगे। नवाज शरीफ साहब के कागजात हैं उनको बगैर एतराज के जो है मंजूर किया गया है और अल्लाह के फजल से इलेक्शन में 8 फरवरी में मियां नवाज शरीफ साहब इस हल्के से बासानी कामयाब होकर पाकिस्तान की वज़ारत उज़्मा के चौथी मरतबा अल्लाह के फजल से उम्मीदवार बने।
ادھر پی ٹی آئی کی مخصوص نشستوں پر خواتین کے کاغذات نامزدگی پر جانچ پڑتال نہیں ہو سکی۔ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کی خواتین کی ترجیحی لسٹ روک رکھی ہے۔ عام انتخابات 2024 کے لیے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کا سلسلہ اب دوسرے روز بھی جاری رہا۔ ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما امین الحق کا ضلع غربی این اے 246 سے کاغذات منظور کیے گئے، جبکہ ضلع شرقی این اے 238 سے تحریک انصاف کے رہنما حلیم عادل شیخ کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے۔ عام انتخابات 2024 میں حصہ لینے والے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کا عمل دوسرے روز بھی جاری رہا۔ کراچی ڈویژن کے ساتھ اضلاع میں قومی اسمبلی کی 22 اور سندھ اسمبلی کی 47 نشستیں ہیں۔ کراچی میں گزشتہ 5 دن میں مجموعی طور پر 2557 امیدواروں کے کاغذات نامزدگی جمع ہوئے۔ ضلع غربی حلقہ این اے 246 سے ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما امین الحق اور شیخ صلاح الدین کے ضلع وسطی حلقہ این اے 248 سے کاغذات نامزدگی جانچ پڑتال کے بعد منظور کر لیے گئے۔ دوسری جانب سابق رکن قومی اسمبلی شکور شاد کے حلقہ این اے 239 جبکہ پیپلز پارٹی کے امیدوار سینیٹر سلیم مانڈوی والا کے ضلع جنوبی این اے 241 سے کاغذات نامزدگی منظور ہو گئے۔ پی ایس 94 کورنگی سے پیپلز پارٹی کے صاحبزادہ معظم قریشی کے کاغذات نامزدگی بھی منظور۔ قومی اسمبلی میں خواتین کی مخصوص نشست کے لیے ایم کیو ایم پاکستان کی آسیہ اسحاق اور پیپلز پارٹی کے رہنما مہتاب اکبر راشدی کے کاغذات نامزدگی منظور کیے گئے۔ امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کا سلسلہ 30 دسمبر تک جاری رہے گا۔ امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کا عمل جاری۔ اسلام آباد کے 2 حلقوں سے 13 امیدواروں کے کاغذات کی اسکروٹنی مکمل کی گئی۔ راولپنڈی سے شیخ رشید احمد، فیاض الحسن چوہان، چودھری نثار، چودھری دانیال اور ناصر بٹ سمیت دیگر کے کاغذات نامزدگی اسکروٹنی کے بعد منظور کر لیے گئے۔ اسلام آباد سے رپورٹ دیکھیے۔ کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کا دوسرا روز۔ اسلام آباد کے 2 حلقوں سے 13 امیدواروں کی اسکروٹنی مکمل۔ راولپنڈی سے شیخ رشید احمد، فیاض الحسن چوہان، چودھری نثار، چودھری دانیال کے کاغذات نامزدگی منظور۔ اسلام آباد کے حلقوں این اے 46، این اے 47 اور این اے 48 سے 208 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے۔ این اے 46 سے جماعت اسلامی کے میاں اسلم سمیت 6 امیدواروں کی اسکروٹنی مکمل کی گئی۔ این اے 48 سے بلائے گئے 13 امیدواروں میں سے 10 امیدواروں کی اسکروٹنی مکمل کی گئی، جبکہ این اے 47 سے 26 امیدواروں کو طلب کیا گیا۔ راولپنڈی میں بھی امیدواروں کی اسکروٹنی کا عمل دن بھر جاری رہا۔ این اے 53 سے 11، این اے 55 سے 16 امیدواروں کی اسکروٹنی کی گئی۔ حلقہ این اے 53 سے سابق وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان اور این اے 56 سے نون لیگ کے چودھری دانیال کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے۔ صوبائی حلقوں میں پی پی 10 سے نون لیگ کے انجینئر قمر اسلام، پی پی 17 سے استحکام پاکستان پارٹی کے فیاض الحسن چوہان اور پی پی 19 سے شیخ راشد شفیق کے کاغذات نامزدگی منظور ہوئے۔ پی پی 10 سے 13 امیدواروں، پی پی 11 سے 4، پی پی 14 سے 22، پی پی 15 سے 5 امیدواروں کی اسکروٹنی کی گئی۔ پی پی 16 سے 10 اور پی پی 17 سے 15 امیدواروں کی اسکروٹنی ہوئی۔ کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کا عمل 30 دسمبر تک جاری رہے گا۔ بلوچستان میں عام انتخابات کے دوران 8 سابق وزرائے اعلیٰ صوبے کے مختلف حلقوں سے میدان میں اتریں گے۔ کون کہاں سے قسمت آزمائے گا بتا رہے ہیں عرفان سعید اپنی اس رپورٹ میں۔ ملک کے دیگر صوبوں کی طرف بلوچستان میں بھی سیاسی دنگل کے لیے میدان سج گیا ہے۔ بڑی بڑی سیاسی شخصیات ایک بار پھر عوامی عدالت میں پیش ہونے کے لیے تیار۔ انہی بڑی سیاسی شخصیات میں صوبے پر حکمرانی کرنے والے 7 سابق وزراء اعلیٰ بھی شامل ہیں، جو اپنی قسمت کے فیصلے کا اختیار 8 فروری کو عوام کے ہاتھ سونپیں گے۔ سابق وزیر اعلیٰ سردار اختر مینگل خضدار اور کوئٹہ سے قومی اور صوبائی اسمبلی کی نشستوں کے لیے امیدوار ہیں، جبکہ سابق وزیر اعلیٰ نواب اسلم رئیسانی مستونگ سے صوبائی اسمبلی کی نشست پر انتخاب لڑیں گے۔ سابق وزیر اعلیٰ ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ تربت سے صوبائی اسمبلی کی نشست پر، جبکہ نواب ثناء اللہ زیری قومی اور صوبائی اسمبلی کی نشستوں پر خضدار سے میدان میں اتریں گے۔ سابق وزیر اعلیٰ جام کمال لسبیلا اور جان محمد جمالی استا محمد نصیر آباد سے ایک بار پھر اپنی قسمت آزمائیں گے۔ 2 بار بلوچستان میں وزارت اعلیٰ کا منصب سنبھالنے والے میر عبدالقدوس بزنجو آوران سے صوبائی اسمبلی کی نشست پر، جبکہ سابق نگران وزیر اعلیٰ سردار محمد صالح بھوتانی ہب دریجی سے انتخابات میں حصہ لیں گے۔ سیاسی منظرنامے سے خبر یہ ہے کہ شہباز شریف نے کہا کہ نواز شریف کا سنہرا دور جلد واپس آئے گا۔ قائد کی لیڈرشپ میں میدان میں اتر رہے ہیں، الیکشن میں کامیابی حاصل کریں گے۔ نواز شریف نے ملک سے دہشت گردی اور لوڈ شیڈنگ ختم کی۔ کراچی میں امن بھی نواز شریف کے مرہون منت ہے۔ یہ پاکستان کا ایک اہم ترین الیکشن ہونے جا رہا ہے۔ قائد محترم محمد نواز شریف صاحب کی جلاوطنی کے بعد اس سے پارٹی میں بے پناہ جوش اور جذبہ ابھرا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے چاہا آپ سب کی بھرپور
तावन और मदद से हम ये इंतखाबी मैदान अल्लाह ताला के फजल करम से हम जीतेंगे। किसी भी मुल्क में अगर अमन होगा, इस्तेहकाम होगा, तो तरक्की और खुशहाली का सफ़र शुरू होगा। और जब मैं 2018 के इलेक्शन में कराची गया तो कराची के लोगों ने मुझे बार बार कहा कि हम नवाज शरीफ का शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन्होंने कराची का अमन बहाल किया है। 20-20 घंटे के जो बिजली के अंधेरे ख़त्म हुए वो एक तारीख़ का हिस्सा बन चुका है। मुल्क के अंदर दहशतगर्दी का ख़ात्मा हुआ तो वो जनाब कायद की लीडरशिप में दोस्त और दुश्मन दोनों उसको तस्लीम करते हैं। पूरा यकीन है नवाज शरीफ का वो सुनहरा दौर दोबारा इंशाअल्लाह ऊद कर सामने आएगा। तहरीक इंसाफ के रहनुमा सरदार लतीफ़ खोसा कहते हैं कि नवाज शरीफ के किसी भी हलके से कागजात नामजदगी चैलेंज न करने का फैसला किया गया है। नवाज शरीफ के कागजात नामजदगी मंजूरी पर तहरीक इंसाफ कोई एतराज़ जमा नहीं करवाएगी। नवाज शरीफ समेत तमाम सियासी कायदीन को इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहिए। वो दुनिया न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू कर रहे थे। देखिए, हम किसी के चैलेंज नहीं करेंगे, इमरान नून लीग के नहीं चैलेंज करेंगे, नहीं किसी का भी नहीं चैलेंज करेंगे। ओ भाई, ये अवाम का इस्तेहकाक है। आप किसी को टेक्निकल नॉकआउट करना की बजाय आप फेस करें। ये अवाम को तो फेस कर नहीं सकते हैं, करना चाहते भी नहीं है। अवाम पर इन्हिसार करते हैं, हम पीपल्स पॉलिटिक्स करते हैं, पावर पॉलिटिक्स नहीं करते हैं। हमारी तरफ से भले लड़ें, 100 दफ़ा लड़ें, अवाम ने उनकी वो दुर्गत बनानी है। अगर उनकी ज़मानतें जब्त ना हुई लाहौर से भी, तो आप मुझे जो मर्जी कर। कारोबार की दुनिया से खबर यह है कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में रिकॉर्ड मंदी रही। 100 इंडेक्स 2500 पॉइंट्स तक गिर गया। 100 इंडेक्स 60,000 पॉइंट्स की सतह भी बरकरार ना रख सका। सियासी अदम इस्तेहकाम और मनफी मौशी अशारियों के बाइस आज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में रिकॉर्ड मंदी रही। 100 इंडेक्स 2534 पॉइंट्स यानी 4.28% गिर कर 59,170 पॉइंट्स पर आ गया। 13 दिसंबर को 100 इंडेक्स 67,000 पॉइंट्स की सतह उबूर कर गया था। उसके बाद से अब तक 100 इंडेक्स में 7,920 पॉइंट्स की कमी हो चुकी है। तज्जियाकारों का कहना है कि सियासी अदम इस्तेहकाम स्टॉक मार्केट के गिरावट की बुनियादी वजह है। जो मार्केट डाउनवर्ड है उसके रीज़न भी सब सामने हैं कि भाई रोल ओवर वीक है। अपना 42 अरब का रोल ओवर नए वादे में शिफ्ट होगा लिवरेज का जो है। दूसरा क्लोजिंग्स हैं बैंक्स की, इंस्टीट्यूशंस की। फिर फंड मैनेजर्स जो गोरा हम जिसको कहते हैं वो छुट्टियों पर चला जाता है तो पूरी दुनिया में उसकी इन्वेस्टमेंट चाहे वियतनाम हो चाहे कहीं और हो उधर से इन्वेस्टमेंट वो रोक देता है। जो मुस्तकिल इलेक्शन के बाद कोई एक हुकूमत नहीं बनेगी। अगर वन साइड हुकूमत बन गई तो फिर दोबारा जो पॉलिसी सही चलेगी, वरना अगर मुख्तलिफ किस्म की अगर लोग इक़्तिदार के अंदर आ गए तो फिर वो तनाज़ा पैदा होगा, फिर एक वाज़ेह पॉलिसी नहीं चलेगी, हुकूमत भी नहीं चलेगी। ओपन मार्केट में डॉलर बगैर किसी तब्दीली के 284 रुपए पर मौजूद है। सोने की फी तोला कीमत में 300 रुपए का इजाफा हुआ। फी तोला सोना 2,19,600 रुपए का हो